अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, कुरान फ़हमी के सिलसिला सवालात और जवाबात के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। आज का सवाल गुस्से के बारे में। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब अली असगर साहब, और मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वो इस बात की वज़ाहत कर दें कि हमें गुस्सा क्यों आता है। दूसरी बात, गुस्सा हराम करार देने में क्या हिकमत पोशीदा है, और सबसे ज़रूरी बात, हम गुस्से पे कैसे काबू पा सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में बुलाने के लिए। आज के मौजू को हम जब तवज्जो से गौर करते हैं तो उसमें एक पहली चीज़ जो समझ में आती है वो हमारा इनफरादी तशख़्ख़ुस है। उस तशख़्ख़ुस की वजह से हमारी कुछ पसंद और नापसंद के मामूलात हो जाते हैं। गुस्से को अगर हम डिफ़ाइन करना चाहें तो हम कहेंगे कि किसी भी शख्स की जो बर्दाश्त की आखिरी हद है, जब वो क्रॉस होती है तो उससे आगे जो लिमिट है वो गुस्सा शुरू हो जाता है। अनवांटेड, अनडिज़ायर्ड सिचुएशन। तो इसमें जिन लोगों को गुस्सा नहीं आता उनकी क़ुव्वत बर्दाश्त ज़्यादा होती है, वो बड़े हो जाते हैं, क्योंकि छोटा बच्चा छोटी सी बात पे गुस्सा कर लेता है। अब ये रखा क्यों गया? ये इंसान की जबिल्ली एक सिफ़त है, इसके अंदर ये रखी गई है और मकसद के तहत रखी गई है। अब हम जब कुरान में देखते हैं तो वहाँ इरशाद इस तरह से भी है कि रहमान के बंदे, मफ़हूम है, रहमान के बंदे ज़मीन पर आहिस्ता चलते हैं और अपने गुस्से पर काबू पाते हैं। तो रहमानियत के साथ जो ताल्लुक़ है वो गुस्से पर काबू पाने से रिलेट कर दिया गया। दूसरी जगह सूरह शूरा में 37 आयत है, उसमें ये कहा गया कि जो लोग इज्तनाब करते हैं बड़े गुनाहों से, कबाइर अल इस्म कहा गया, उसमें दो बातें हैं, एक फाहिशी का जिक्र है और दूसरा गुस्से पर काबू पाने की बात है। ये कबाइर अल इस्म है, कबीरा जिसको हम कहते हैं, तो सूरह शूरा में इसको कबीरा गुनाह कहा गया। इसके अलावा जब हम सूरह आराफ के अंदर देखते हैं तो वहाँ तज़किरा है मूसा अलैहिस्सलाम का, 154 नंबर आयत है। उसका मफ़हूम ये है कि जब मूसा का गुस्सा साकित हुआ तो उन्होंने वो अलवा उठा ली जिनके ऊपर ये लिखा था कि जो लोग अपने रब से डरते हैं उनके लिए उनका रब रहमत और बख्शिश लिख देता है। अब हमारा जहन इस बात की तरफ था कि जो लोग अपने रब से डरते हैं उनके लिए ये मामलात होते हैं, लेकिन जब तवज्जो दिलाई गई, जानने वालों में से किसी ने बताया तो कहा जब मूसा का गुस्सा साकित हुआ तो उन्होंने वो अलवा उठाई जिनके ऊपर यह तहरीर थी। यानी गुस्से की हालत में कोई इल्हामी इल्म, रूहानी इल्म, अंदर की बात या कुदरत के राज किसी पर मुनकशिफ होते ही नहीं है। इसलिए कि गुस्से की हालत में बंदा अपनी शख्सियत के खौल में, अना के खौल में बंद है और वो लामहदूद अलूम यानी रूहानी अलूम की तरफ जा ही नहीं सकता। अब सबसे पहले जो सूफिया फ़ुकरा का तरीक़ ये है कि वो बंदे को अपने आप को मैनेज करना सिखाते हैं। गुस्से में यानी अनवांटेड सीन इतने करवाए जाते हैं कि उसे ये शर्म और ये अना का जो खौल है ये वो पहले ही तोड़ देते हैं। तो जब तक कोई बंदा अपने अना के खौल में बंद है उसे गुस्सा आएगा, और अगर अना का खौल टूट गया तो फिर जो कायनाती अलूम की लहरें हैं, जो इंस्पायरेशन है, उसे रिसीव करने लगता है। तो हम ये कह सकते हैं कि गुस्से वाला बंदा जब तक गुस्से में है उस पर कोई राज की बात नहीं खुल सकती, और कुरान ने इस बात पे शहादत दी है कि जो लोग अपने गुस्से पर काबू पाते हैं उनके लिए बड़े इनामात रखे गए हैं। मकसद क्या है कि शख्सी अना मौजूद है, इसको इनफरादी जो हमारी शख्सियत है इसको डैमेज हम नहीं कर सकते। इसका रेफरेंस अल्लाह की तरफ मोड़ दिया जाए कि हम अल्लाह के बंदे हैं और जो अल्लाह ने चाहा वो हमने करना है, और हमने अपनी मर्ज़ी से कोई बात नहीं करनी। ईमान की जहाँ भी बात आएगी आप ये गौर कीजिएगा कि अल्लाह पर ईमान लाने का मकसद
کہ اب میں اپنی من مرضی سے کوئی کام نہیں کروں گا، جو اللہ کے احکامات ہیں میں وہ کروں گا، تو ہم ایمان والے ہو گئے۔ اسی طرح لفظ جو بیعت استعمال کیا جاتا ہے کہ کسی مرشد کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ میں من مانی چھوڑوں گا۔ یہ جو من مانی ہے اس کے لیے بغاوت کا، غی کا لفظ استعمال کیا گیا۔ قرآن نے کہا کہ ہم نے رشد کو اور بغاوت کو الگ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بغاوت کا عنصر اس وجہ سے ہوتا ہے کہ بندہ اپنے آپ کو مالک کل ملکیت کے چکر میں ہوتا ہے اور اپنے آپ کو نیچا نہیں کرنا چاہتا، جبکہ اللہ کے ہاں جو عبادت کا معاملہ ہے وہ ابدیت میں اپنی نفی کر کے جھک جانے میں عظمت ہے، نیچے ہو جانے میں عظمت ہے، برداشت کرنے میں۔ تو انبیاء کرام کی سوانح حیات آپ غور کر لیں، سارے نبیوں کے ساتھ یہی ہوا کہ انہوں نے برداشت کا اعلیٰ ترین مظاہرہ کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں باقی سارے معاملات بھی بہت اچھے ہیں، لیکن جو عفو و درگزر اور معاف کرنے کا معاملہ ہے یہ بہت زیادہ ہے۔ کوڑا پھینکنے والوں سے لے کے پتھر مارنے والوں تک، ہلڑ بازی کرنے والوں سے لے کے گھر سے نکالنے والوں تک، جنگ و جدل میں چچا کا کلیجہ چبانے والوں کو بھی معاف کیا گیا۔ تو برداشت کی اتنی بڑی مثال، میں اکثر دوستوں میں بچوں میں جب بیٹھتا ہوں تو مجھے ایک بندے نے کہا کہ جی جو ہی کسی کو ہم معاف کرتے ہیں وہ تو اور سر پہ چڑھتا ہے۔ تو میں نے کہا بھائی آئندہ کے لیے اس طرح کر لو کہ جب اس طرح کی سچویشن آئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو براہ راست مخاطب کر لیا کرو اور کہنا ہے کہ حضور بندہ چھوڑنے کے قابل نہیں تھا لیکن میں آپ کی وجہ سے چھوڑ رہا ہوں کہ آپ نے سب کو معاف کیا۔ تو یہ بات حضور کی طرف ڈائیورٹ کر دو، اللہ کی طرف ڈائیورٹ کر دو کہ اللہ نے فرمایا کہ غصے پر قابو پاؤ۔ ہم اگر فرمان کے مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ نہیں کرتے تو ہم بندہ ہونے کا ثبوت ہی نہیں دے پا رہے۔ تو یہ ایسا غصے والا جو آئٹم ہے یہ بندے کو بندگی سے نکالنے کے لیے ہی کافی ہے کہ جب غصہ کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے من مانی کرنا چاہتا ہے۔ تو بندگی کے راستے میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ یہ غصے والا معاملہ ہے۔ غصے کو مینج کر لیا جائے بہت ساری مشکلات آسان ہو سکتی ہیں، روحانی علوم کھل سکتے ہیں، نیچرل انسپائریشن کا سسٹم، ریسیونگ سسٹم بہت اعلیٰ ہو سکتا ہے۔ ہمیں اب اس کو ترتیب کیسے دیا جائے؟ تو جس بندے کے اندر برداشت زیادہ ہے اس کے ساتھ رہا جائے، جس نے تو وہ سب سے زیادہ برداشت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے۔ آپ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تصور میں ان کے ساتھ، درود کا مطلب ہی ان کے ساتھ تعلق جوڑنا ہے، وہ کر لیں۔ اپنے کسی پیر و مرشد کو جنہیں دربار رسالت سے سند حاصل ہے ان کے ساتھ رہیں، ایسا ماحول اختیار کریں جس میں لوگ برداشت کرنے والے ہوں۔ انا اور ایگو جہاں جہاں موجود ہو وہاں سے کنارہ کشی اختیار کی جائے، اور جس ماحول میں ہم رہیں گے اس ماحول کا اثر لازماً ہوگا، اور وہ ماحول فزیکل بھی ہو سکتا ہے، مینٹلی بھی ہو سکتا ہے، ذہنی بھی ہو سکتا ہے۔ تو ذہنی طور پر ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنا ہے۔ موجودگی ہماری فزیکل ایگزسٹنس موجودگی ہوتی ہے اور ذہنی طور پر حاضری کا معاملہ ہوتا ہے۔ تھوڑی سی یہ مثال اگر آپ لے لیں گے تو سکول میں ٹیچر بچوں کو دیکھتے ہوئے حاضری پکارتا ہے، حالانکہ دیکھ رہا ہے تو حاضری لگا دینی چاہیے، لیکن وہ حاضری کے لیے نام یا رول نمبر پکارتا ہے۔ تو حاضری اور حضوری اگر ہم اختیار کر سکیں تو غصے پر قابو پایا جا سکتا ہے اور اپنی فلاح کے بہت سارے راستے کھل سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں برداشت کی سکت اور ہمت عطا فرمائے۔ بہت شکریہ سر، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور ہم سب کے علم میں اضافہ کرے۔ اور کیا ہی خوبصورت طریقہ کار آپ نے غصے کے اوپر جو ہے قابو پانے کا ہمیں بتایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ السلام علیکم خواتین و حضرات۔